बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज सच्ची बात प्रोग्राम में ताज़ा तरीन सूरत हाल को डिस्कस करेंगे और अहम तरीन हालात पाकिस्तान में वक़ूफ़ पज़ीर हो रहे हैं, क्योंकि बदलता मौसम, बदलते हालात को देखकर कोई ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं जो कि चेंज की तरफ जा रही हैं। तो हमारे साथ हैं पुराने सीनियर सहाफ़ी शकील शेख साहब, जो दी न्यूज़ के एडिटर भी रहे और बहुत कुछ लिखते रहे, चीफ रिपोर्टर भी रहे। और हमारे साथ MN हैं अपना, हमारे दोस्त बलूचिस्तान से, JUI के FK, बड़ी मशहूर शख्सियत, और वो हमारे पहले ही प्रोग्रामों में आते रहते हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं। तो आज जो मौजूदा हालात पे गुफ्तगू होगी, और सबसे पहले तो हम वेलकम कहते हैं दोस्तों को भी। और सबसे पहले शेख साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा कि आपका बड़ा तजर्बा है, न्यूज़ में बड़ा लिखते रहे, बड़ा कुछ, तो जी क्या करा रहे हैं? नहीं साहब, शुक्रिया। अपना काफ़ी ज़्यादा तूफ़ान उठ गया है। अब ये ना हो कि ये प्याली में तूफ़ान हो, लेकिन पंजाब में जो अलीम ख़ान साहब ने मूव की है, इस मूव के बाद आपको पता है पंजाब जो है वो पावर बेस है किसी भी पार्टी का। ज़ाहिर है कि PTI का भी बेस है, वहाँ पे इनकी हुकूमत है बुज़दार साहब की। मगर जो उन्होंने दावा किया है वो ये है कि 40 लोग हैं उनके साथ, और आपको पता है कि 27 पहले जहांगीर तरीन कह रहे थे, और वो कह रहे हैं कि और भी जो ग्रुप हैं ये सारे मिल के हम लाइक माइंडेड बना के तो हम ये फ़ैसला करेंगे कि अगर तरीक़े अदम एतमाद आती है चीफ मिनिस्टर के ख़िलाफ़ तो हम किसका साथ देंगे, यानी कि मशावरत से करेंगे। और मेरी इतलात ये है कि कल अपना जहांगीर तरीन साहब कल या परसों पाकिस्तान भी पहुंच जाएंगे, फिर इनकी एक जॉइंट मीटिंग होगी। आपको पता है कि तकरीबन 195 के करीब शायद गवर्नमेंट है PTI की वहाँ पे। तो अगर इतने ज़्यादा लोग 60-70 अभी से इकट्ठे हो गए हैं वहाँ पे, तो ये एक काफ़ी ख़तरनाक साइन है। और दूसरी बात है कि आप देखें कि उसमें क्यू भी है और लोग भी हैं, तो ये एक बहुत बड़ा एक तूफ़ान खड़ा हो जाएगा पंजाब की हद तक। और मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान की सियासत का महवर भी पंजाब ही है, तो इसलिए पंजाब में अगर चेंज आती है या पंजाब में इतनी खौफनाक सियासी मूव होती है और ऑल ऑफ ए सडन हुई है, और उस दिन हुई है कि जस्ट 24 घंटे के बाद, जबकि प्राइम मिनिस्टर ने मेलसी में जलसा करते हुए काफ़ी धुआंधार तकरीर की थी और अपोजिशन को ये भी कहा कि भाई अगर आप लोगों की तहरीक मेरे ख़िलाफ़ नाकाम हो गई तो फिर आप लोग भी तैयार रहें कि जो मैंने आपके साथ उल्टा मजबूत किया है। तो ये 24 घंटे के अंदर अंदर इतनी तेज़ी से हुई है। वाली बात क्यों जी? आपके लिए तो बड़ी मुफीद साबित हुई होगी जो कल की तकरीर है, कि लोग पार्टियां जो डू एंड डाई समझ लें कि अब हम जा रहे हैं, अगर हम हार गए तो हमें किसी ने नहीं छोड़ना। कमालुद्दीन साहब, आप बताएं ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नाजी साहब। शुरू से मौलाना फजल रहमान साहब ये कह रहे थे कि ये जो गवर्नमेंट है, हुकूमत है, एक तरफ तो ये सिलेक्टेड हैं, दूसरी तरफ से ये नाअहल है। अभी इनकी नाअहली ख़ुद साबित हो रही है। जब पंजाब से तब्दीली की आवाज़ें उठी तो पता ये चलता है कि ये नहीं रुकेंगे, ये मसला ये मरकज़ तक पहुँचेंगे इंशाअल्लाह ताला। हम लोग मुतमईन हैं। जी, आप भी ऐसे एग्री हैं? जी, मैंने तो सुना ही कुछ नहीं अभी आई। शेख साहब तो बड़े पुरुमीद हैं आपकी गवर्नमेंट की फेवर में कि हालात पंजाब के ख़राब हो चुके हैं, तारीख इंसाफ, आप भी यही समझती हैं? बिल्कुल 100% जी। हमारी जो तहरीक है ये बिल्कुल हमें बिल्कुल पूरे इत्मीनान हैं कि इंशाल्लाह ये 100% इसमें हम कामयाब होंगे। हमारी बहुत तैयारी है। और इनके साथ बातचीत को मुफीद हुई है? ये जो लोग हैं आपके, ये जो अलीम खान हो गया, जहांगीर तरीन हो गया। जी, मेरा ख्याल में कि बातचीत तो सबसे सारी पार्टियों के साथ हो रही है। इत्तेहादी जो है हुक्मरान जमात जो उनके इत्तेहादियों से हो रही है, इनके PTI के जो अरकान असेंबली उनसे भी बात हो रही है। बनेगा कौन प्राइम मिनिस्टर? नहीं, ये पीपल पार्टी वाले बनेंगे। और पहले तो ये देखें ना, अब किस बात पे क्या बंदा उम्मीद करे? ये तो देखें, क्योंकि 3-4 दफ़ा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप कह चुकी है कि अगर हुआ तो मेजॉरिटी पार्टी से, यानी शहबाज शरीफ साहब होंगे। नहीं, इनको कौन सी बात पे वो खड़े होते हैं? ये यार क्लिप दिखाना इसको। हेलो शेख साहब को क्लिप दिखाना।
اس کو کیسے دیکھتے ہیں یہ جو موجودہ ایک سسٹم جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جی ٹیکنوکریٹ آ رہی ہے اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو اس کو آپ کوئی انڈوز کرتے ہیں؟ نہیں سر، ہر زمانے میں مجھے یاد ہے کم از کم سن 1990 کے بعد جب بھی کوئی ایسا ٹیکنالوجی کی حکومت، بنگلہ دیش طرز کی حکومت، پتہ نہیں کبھی کیا نام کبھی کیا نام، اور ہر زمانے میں یہ باتیں کی جاتی رہی ہیں، لیکن کبھی بھی پھر ایسا ہوا نہیں ہے۔ آیا ہے تو پھر چلو مشرف ہی آ گیا، پھر وہ بیٹھا رہا جی، جب تک بیٹھا رہا جی۔ تو ہم اس بات کے ہمیشہ حامی رہیں گے کہ معمول کا جمہوری عمل جو ہے وہ متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ ڈیمیج ہوتا ہے تو پھر عوام کے اندر جو خود اعتمادی ہے جمہوریت کے حوالے سے وہ ختم ہو جائے گی جی، اور روز روز ہر آدمی کے سر پر سوار رہے گا کہ یہ اسمبلی پتہ نہیں ٹائم پورا کرتی ہے نہیں پورا کرتی ہے، حکومت پوری یہ کیوں یہ تصور ہم لوگوں کے دلوں میں ڈالیں کہ جی ہر آدمی جو ہے نہ جمہوریت پہ اعتماد کر سکتا ہے، نہ اس حوالے سے وہ مطمئن ہے، نہ اسمبلیوں کے بارے میں ہم نے منتخب کی ہیں اور اس کا پتہ نہیں ہے کہ 2 سال پورے کرتا ہے یا 3 سال پورے کرتا ہے جی۔ تو عوام کو ایک اعتماد ملنا چاہیے کہ جب پارلیمنٹ وہ بناتے ہیں تو پھر آئین میں جو مدت لکھی ہوئی ہے اس کو پوری کریں۔ قانونی طور پہ جو آپ سمجھتے ہیں، آپ جیسے لوگ بڑے کم لوگ ہی سمجھتے ہیں، تو آپ ان معاملات کو حالات کو کیسے آگے دیکھتے ہیں؟ اور یہ بھی ایک لنگر گپ ہے کہ زرداری صاحب آ گئے، زرداری صاحب کو ان کا ایک آدمی جا کے وہاں ملا ہے دبئی میں۔ کیا دیکھتے ہیں فیوچر اپنے کنٹری کا اور قانون کا اور آئین کی بالادستی کے لیے؟ آپ کو جو پمز میں ہم لے گئے تھے تو وہ آئین کی بالادستی کہاں گئی؟ دیکھیں، وہ تو بڑی کلیئر بات ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو نے صاف کہہ دیا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا، کوئی گفتگو بھی نہیں ہو سکتی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف کو نے 8 بلکہ 10 مرتبہ خود سویلین ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے خلاف سازش کی ہے۔ سب سے پہلی سازش انہوں نے کی جس میں وہ ساتھ رہے، وہ محمد خان جنیجو جو ان کے اپنے وزیر اعظم تھے، ان کے خلاف۔ دوسری دفعہ جب بی بی شہید کی گورنمنٹ جو ہے 1990 میں نواز شریف نے مرزا اسلم بیگ کے ساتھ اور غلام اسحاق خان سے مل کے سازش کی اور ان کو ہٹایا۔ تیسری مرتبہ انہوں نے غلام مصطفیٰ جتوئی جو ان کی پارٹی کے ITI کے وزیر اعظم تھے اور انہوں نے بننا تھا، ان کے خلاف بھی مرزا اسلم بیگ اور غلام اسحاق خان اور عدلیہ سے مل کے انہوں نے سازش کی۔ کولیشن میں کس کے ساتھ؟ جو بھی کولیشن کے پارٹنرز ہوتے ہیں، کولیشن ایک کمپرومائز ہوتا ہے ہمیشہ، اس میں مختلف پارٹنرز۔ پیپلز پارٹی سے ہم اپوزیشن میں بیٹھنا پسند کریں گے، پیپلز پارٹی سے حکومت مل جائے، یہ بالکل میرا ذاتی رائے ہے، میں یہ پہلے بھی اظہار کر چکا ہوں، پکی بات ہے۔ میں نے 6 ہفتے آزمایا تھا، اور جو ہم نے ان کے حالات سندھ گورنمنٹ میں دیکھے ہیں، قطعاً میں تو کم از کم کبھی بھی کسی پیپلز پارٹی کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ میں شامل نہیں ہوں۔ اگر جماعت فیصلہ کرتی بھی ہے کوئی ایسا، اس حکومت کا حصہ میں نہیں بننا چاہتا۔ اچھا، یہ تو بڑی کریکٹر والی بات ہے۔ نہیں، کریکٹر والی بات نہیں، میرا یہ ذاتی تجربہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ جو سن رہے ہیں کہ پیپل پارٹی اور آپ ایک ہو رہے ہیں، بالکل موو چلا رہے ہیں؟ ہم بالکل ایک نہیں ہو سکتے، ہم نے آپس میں الیکشن لڑنا ہے، سیدھی بات ہے۔ وہ بھی پولیٹیکل پارٹی، ہم بھی پولیٹیکل پارٹی ہے۔ پاکستان کے عوام کے مفاد میں ایک ہیں، حصول اقتدار کی جنگ نہیں ہے۔ ہمیں اقتدار نہیں چاہیے، اقتدار چاہیے تو آج 10 لوگ خرید کے اقتدار میں آ جائیں گے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ 12 لوگوں کا فرق ہے حکومت میں اور اپوزیشن میں۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے پہلے دن سے کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا، مطالبہ کیا، پھر انہوں نے پریس کانفرنس کی، مطالبہ کیا، پھر انہوں نے بڑی کھل کے بات کی اور مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کل پرسوں پھر ہم نے جو میٹنگ کی تھی اس میں بھی، کل کی میٹنگ تھی جو کور کمیٹی کی، اس میں بھی ہم نے مطالبہ کیا۔ ہم نے کب نہیں کہا الیکشن ہی راستہ ہے۔ اچھا، آپ پوچھ رہے تھے، پھر آپ دوسری طرف چلے گئے کہ کس طرح سے راستہ ہے الیکشن۔ 2 باتیں ہیں، کانسٹیٹیوشن میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا 365 دن سال کے پورے کریں اور 5 سال پورے کریں، جب ضرورت ہو الیکشن کرایا جا سکتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آج اسمبلی توڑی جائے جو ناکام ہو گئی ہے، آج حکومت بھی ناکام ہو گئی ہے، آج ان کو 50-60 ووٹ نہیں ملے اپنے،
ان کے لوگ اس سے زیادہ ہیں، ایسے نام نہیں لیے جا سکتے جو عمران خان صاحب رابطے میں ہیں، جو تحریک انصاف سے رابطے میں ہیں، جو آنا چاہتے ہیں. اس سب کے باوجود پاکستان یرغمالی ہے، ان کے باپ کی جاگیر ہے کہ ہم ان کے آسرے پہ چھوڑ کے بیٹھ جائیں، ہم کچھ نہ کریں. یہ پولیٹیکل لوگ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن بہت کچھ ہے جو میں دکھاؤں تو بڑے بڑے لیڈرز کا جو میرے پروگرام میں آ کے یہ باتیں کرتے رہے ہیں. تو شیخ صاحب والی بات کا میں جواب دینا چاہتا ہوں. بلاول کی اپنی بات دکھاؤں تو پریشان ہو جائیں گے آپ. مولانا صاحب نے کہا ڈیریل نہیں ہونا چاہیے. بابر رحمان صاحب میرے پروگرام میں تو انہوں نے کہا جی بالکل جب ضرورت پڑے پاکستان کو یرغمال نہیں ہونے دینا، الیکشن کرا ڈالیں. تو یہ تو پولیٹیکل لوگوں کی ورت ہے کہ ان کی بات پہ یقین کرنا ناممکنات میں ہے، کیونکہ وہ صبح اور کرتے ہیں شام کو اور کرتے ہیں، مائنڈ نہ کرنا. لیکن یہ بہت کچھ ہے میرے پاس، ابھی تو دکھایا نہیں ہے. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس طرح کوئی اعتماد کرے گا پولیٹیکل لوگوں پہ؟ اصل مسئلہ یہ ہے نا جی صاحب کہ اس دفعہ ہم یہ تو کوئی امید رکھتے ہیں، کیونکہ شرائط جو عدم اعتماد کی جو باتیں پہلے سے کر رہے تھے وہ پیپلز پارٹی کا ڈیمانڈ تھا. مولانا صاحب کا پہلے سے ہی موقف تھا کہ عدم اعتماد مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا جو بنیادی حل ہے اثر نو انتخاب. تو پیپلز پارٹی کا پہلے سے یہ تجویز تھا. ابھی جو یہ عدم اعتماد ہم لوگ اثر کر نو رہے ہیں، انتخاب تب ہو سکتا ہے نا کہ وہ گورنمنٹ جائے دو نا. مسئلہ یہ ہے کہ جب گورنمنٹ جائیں گے گورنمنٹ تو جاتی نہیں ہے. تو عدم اعتماد اس کا حل ہے، اور تو کوئی حل نہیں. ہم تو یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ استعفیٰ دے دیں. وہ استعفیٰ دیتے نہیں ہے. ہم لوگوں نے باقاعدہ آزادی مارچ کی، باقاعدہ ملن مارچ کی، ملک میں پورے ملک میں ہم لوگوں نے باقاعدہ آواز اٹھایا. جب کہ وہ یہ کیوں اتنا مارچوں پہ مولانا صاحب نے پیسہ خرچ کیا، بڑی دنیا آئی، کھانے تقسیم ہوئے تھے، یہی لوگوں کو گھر پیسے بھیج دیا کرو. ہوا تو کچھ بھی نہیں تھا. نہیں، ہم تو عوامی پارٹی ہے، عوام یقین رکھتے ہیں. ہم نہیں مولانا صاحب نے بہت بڑا مارچ کیا تھا، پرامن مارچ تھا، لیکن صرف کھانے اور اس کے ابھی بلاول صاحب کا اتنا لمبا مارچ ہے. قاسم کیا پوزیشن ہے؟ آپ ساتھ ہیں نا؟ جی بالکل، میں واپس آ گیا تھا وہاں سے اور زندہ دلانے لاہور کا، کیونکہ آپ کو پتا کہ ہمیشہ جب سیاسی تحریکیں ہوں تو وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، لیکن جو پاکستان پیپلز پارٹی کے درینہ اور پرانے کارکن ہیں وہ تو ضرور ہے، لیکن عام عوام جو ہے وہ اس لانگ مارچ میں شرکت نہیں کر سکی. اور ہم کیونکہ ساتھ رہے لانگ مارچ کے ساتھ وزیر آباد تک، تو راستے میں جگہ جگہ استقبالات ہوئے ہیں، یعنی کہ جو شہر آ رہے تھے راستے میں تو وہاں پر استقبالات تو ہو رہے تھے. لیکن اس سے آگے جو ہے وہ اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو پیپلز پارٹی کا جو شو تھا سندھ کارواں کا، یہ تو اس میں بہت بڑی تعداد میں گاڑیاں سندھ سے شامل ہوئی ہیں. سرکاری کتنی گاڑیاں ہیں؟ سرکاری کتنی گاڑیاں ہیں قاسم؟ سرکاری گاڑیاں کتنی ہیں؟ جی سرکاری گاڑیاں تو اس کی بھی تعداد ہے، وہ کل ہم نے خبر بھی بریک کی تھی کہ سرکاری گاڑیاں جو ہے وہ استعمال بھی ہو رہی ہیں. اور اس میں اگر سیکیورٹی کی بات کی جائے تو وہ فوٹیج شاید ابھی یہاں پر آن ایئر ہو، کیونکہ ہماری گاڑیاں، ہماری ڈی ایس این جی جو تھی وہ بلاول کی بالکل گاڑی کے ساتھ تھی. تو بلاول کی جو سیکیورٹی تھی اس کے تو بات ہی نہ کرے، اس کے ایکسٹرا سیکیورٹی ارینجمنٹ ان کے لیے کیے گئے اور وہ سندھ حکومت کی جانب سے کیے گئے ہیں. اور وہ سندھ پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ بلاول کی سیکیورٹی پر لگے ہوئے ہیں. تو سرکاری گاڑیاں جو یعنی کہ پولیس کی گاڑیوں کے علاوہ جو سرکاری گاڑیاں تھیں وہ بھی ان کے قافلے کے ساتھ شامل تھیں. تو وہ ہم نے بریک بھی کی، اس کی خبر آپ نے خود بھی دیکھی ہوگی. تو اوور آل لانگ مارچ تو کیونکہ سندھ سے بہت بڑی تعداد میں لوگ آئے ہیں اور ہر گاڑی کو ایک نمبر الاٹ کیا ہوا ہے جو کارواں کے ساتھ ہیں. تو کتنی تعداد ہوگی گاڑیوں کی؟ کتنی تعداد ہے؟ تم ساتھ آئے وزیر آباد؟ تعداد سے زائد تعداد تو پیپلز پارٹی کے جو ہے ہمراہان وہاں تھے. میری عبدالقادر گلانی سے بات ہوئی تو انہوں نے روز نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 30,000 گاڑیاں جو ہیں، لیکن کیونکہ شہر لاہور ہے اور یہاں پہ جیسے آپ بتا رہے تھے کہ کوئی بھی تحریک چلتی ہے تو یہیں سے تحریک وہ ابھرتی ہے. تو اب کیونکہ پوزیشن اسٹرانگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے شہر لاہور میں. علیم خان نے آج بہت بڑی بیٹھک کی جنگی ٹرین کے گھر میں 99A ماڈل ٹاؤن میں،
तो हम उधर भी देख रहे थे, तो बड़ा चलो वो तो आप ये बताएं कि 30,000 गाड़ी है और उसमें सिंध गवर्नमेंट की गाड़ियां भी हैं। जी बिल्कुल हैं, सिंध गवर्नमेंट की गाड़ियां हैं उसमें, और हमने उसकी फुटेज जो है वो चलाई है, और फुटेज है मेरे पास भी, और चैनल में भी वो फुटेज अगर हो तो शायद यहाँ ऑनर हो जाए अभी, कि वो गाड़ियां वहां पर उसमें पीपल्स पार्टी के झंडे लगे हैं। होंडा विजल्स गाड़ियां थी जिसमें ये लगी थी, सरकारी गाड़ियां, BS 8818 गाड़ी का नंबर है, जो लीड कर रही है कि वो सिंध गवर्नमेंट की गाड़ी है, और उसको भी हमने चेक किया, वो भी लॉन्ग मार्च का हिस्सा है। तो लॉन्ग मार्च में कुछ ऐसी गाड़ियां भी हैं जो नॉन कस्टम पेड हैं और वो लॉन्ग मार्च का हिस्सा है, उनके नंबर नहीं लगे हुए, वीगो डाले हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भी एक लॉन्ग मार्च हुआ था तो उसमें भी इस किस्म की गाड़ियां शामिल हुई थी कि वो मौलाना साहब का जो हुआ था की जा सकती है। मौलाना साहब वाले में भी अन कस्टम पेड गाड़ियां थी जी। चलो तो कासिम, थैंक यू वेरी मच। ये शेख साहब हालत है कि एक बड़ी पॉजिटिव मूव हुई है, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ कि गवर्नमेंट, ठीक है, थैंक यू कासिम साहब, थैंक यू। गवर्नमेंट ने डी चौक पे पीपल्स पार्टी को इजाज़त दे दी है कि 4 घंटे के लिए वहाँ पे ये अपना, जब मार्च ख़त्म होगा तो वहाँ पे जलसा कर सकते। ये पॉलिटिकल मैच्योरिटी है कि आप किसी को कुचले न, किसी की आवाज़ को ना दबाएं, और कोशिश करें कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को वेंट आउट करने दें। उनके जो भी बातचीत है बिल्कुल उनका हक बनता है, कॉन्स्टिट्यूशनल हक है। तो ये उन्होंने इंटीरियर मिनिस्टर साहब का भी ये, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी, लोकल गवर्नमेंट ने उनको इजाज़त दे दी है कि 4 घंटे के लिए यहाँ पे डी चौक में, नाई साहब यहाँ एक अच्छा खासा मजमा लगने वाला है। लाहौर के हवाले से और ये पंजाब के हवाले से जो पीपल्स पार्टी का मार्च है, इसमें मैं एक बात कहूँ कि पहले शायद डिसाइड हुआ था और शायद इनफॉर्मल था कि मुस्लिम लीग वाले या दूसरी पार्टियां, इनका जब मार्च आएगा पीपल्स पार्टी का तो उसको वेलकम करेंगे, उसमें शमूलियत करेंगे, लेकिन मैंने नहीं देखा अभी तक। नहीं शमूलियत की तो बहुत कम लेवल पे नहीं, बिल्कुल नहीं शमूलियत। क्यों जी? तो ये इनकी पार्टी ने की है, PTM के किसी ग्रुप ने नहीं की। क्यों जी? आप पार्टी का हिदायत शिरकत की है साथियों ने, वक्त इसके बाद की है? नहीं, बिल्कुल रात को ही हमने पेपर पे यही क्वेश्चन किया था। कोई क्यों जी? अजी मेरा ख्याल है कि पहले वैसे अनाउंस तो ये हुआ था कि जब वो पंजाब में आएंगे तो PMLN जो है शामिल होगी, KPK में मौलाना के लोग जो थे वो शामिल होंगे, लेकिन मेरे हाल में इतनी ज़्यादा तादाद में कोई थोड़े बहुत ही लोग आए हैं, लेकिन ज़्यादा शामिल नहीं, जो है वो लोग नहीं शामिल हो सके। ये भी मायूसी की निशानी है। ये थोड़ा सा वो बताता है सब जो अंडर करंट्स होते हैं ना पॉलिटिक्स के, कि उसमें एक दूसरे से ये कितने करीब हैं कितने दूर हैं, ये वो इंडिकेशन आती है। हालांकि ये जो बिलावल का मार्च है या पीपल्स पार्टी का मार्च है जरदारी साहब का, सिंध से बड़ा अच्छा चला है, जनूबी पंजाब में भी अच्छा शो हुआ है, लेकिन यहाँ आके ज़रा कम है। अब ये कहते हैं कि पिंडी की तरफ आपको पता है कि रूट भी चेंज कर दिया है, ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का टेस्ट मैच हो रहा है, तो ये भी गवर्नमेंट को ने जब इनको कहा है कि आप अपना रूट चेंज करें, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम है और बड़ा मतलब है कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, जब उन्होंने मान लिया है पीपल्स पार्टी ने, तो गवर्नमेंट ने भी जस्टिस शो किया है कि आप भी डी चौक में आके अपना जलसा कर लें, जो आपने जो भी तकरीरें करनी है वो उसमें हर्ज नहीं है। लेकिन मैं आपको न्याय से बताऊँ कि ओवरऑल जो है ना, सियासी तौर पे पाकिस्तान में सब लोग मुतहरक हुए हैं, सब पार्टियां भी मुतहरक हुई हैं, चाहे वो गवर्नमेंट की हों चाहे वो एंटी हों। आपने किया? नहीं, ये मेरा ख्याल है कि आपके दोस्त हैं इसमें, मेरे दोस्त कम है, लेकिन बहरहाल पंजाब से लेके आप देखें, अच्छा फिर आप देखें सिंध की तरफ भी जो PTI का मार्च जा रहा है, ये यकदम लोग, हालांकि उसने तो डिलीवरी शुरू कर दी है, पहले ही काम कर रहा था, इतनी प्रो एक्टिव मासिस की पॉलिटिक्स जो है मकसद उसकी डिलीवरी पैकेज किसी चीज की तरफ नहीं देख रहे हैं आप लोग। क्यों मौलाना साहब आप बताएं? वो खान साहब तो इतने कंजूस हैं, मौलाना ही नहीं कहना चाहते हम इस पे तो हम शुक्र अदा करते हैं कि उनके मुंह से मौलाना का लफ्ज़ नहीं निकले, क्योंकि उनको जब खातम नबीयों का लफ्ज़ नहीं आता है तो फिर मौलाना का क्या कैसे होगा? किसका नहीं आता? खातम नबीयीन। अच्छा, वो नहीं बोल सकते। हालांकि उनकी जो मनसब है, उनका जो उहदा है, ये बातें उनकी उहदे की शान नहीं है। हाँ, शान नहीं है, प्राइम मिनिस्टर को नहीं करनी चाहिए। यू आर एब्सोल्युटली। ये ऐसी बातें हैं कि अगर कोई रोड पे कोई कहे तो ठीक है, मगर ऐसे बड़े बड़े लोगों के लिए कि जो पूरा मुल्क का वक़्त वज़ीर आज़म हो, वो ये कहें कि हम मौलाना नहीं कहेंगे, ये उनकी शान की मुनासिब नहीं।
تو ہم اس پہ ناراض نہیں ہیں کہ وہ کیوں نہیں کہیں گے، ہم اس پہ خوش ہیں. نہیں، لیکن حدود و قیود میں زبان کو استعمال کرنا اچھی بات ہے. اچھی بات ہے. ہاں، اس کے پیرامیٹرز کے اندر رہنا سیاسی لوگوں کا بھی، پڑھے لکھے لوگوں کا وتیرہ ہونا چاہیے. کو پسند نہیں کی گئی وہ بات پڑھے لکھے لوگوں میں، کیونکہ مولانا صاحب جو ہے وہ ایک بڑا پارٹی بھی ہے، تقریباً 8-9 لاکھ علماء کا امیر ہے. نہیں، مولانا صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں. ہمارا تو بڑا تعلق ہے پرانا ان کے ساتھ. ملک کے ویل وشر ہی ہیں. امریکن امبیسڈر کو کیسے خیال آ گیا تھا ملنے کا؟ خطے کا جو حالت ہے، امریکن امبیسڈر کو خطے کا جو حالت کا تقاضا یہی ہے. مولانا صاحب جو ہے وہ ایک مذہبی جماعت، وہ تو پہلے مولانا صاحب کے بڑے سخت خلاف تھے امریکن. نہیں، خلاف تو ابھی بھی ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ اگر ملنے سے تو پھر اختلافات ختم. یہ کہا ہے کہ ہمارے لیے کوئی خدمت ہو تو، وہ جو کہہ رہا تھا منسٹر مواصلات، یہ تو نہیں کہا نا؟ نہیں. کیوں جی آپ میں صاحبہ بتائیں نا کو آپ پارٹیسپیٹ کریں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. جی دیکھیں میری بات سنیں، عزم تحریک جو وزیر اعظم جو ہیں وہ اس تحریک سے گھبرا کر یہ جو باتیں کر رہے ہیں، کل جس طرح انہوں نے جلسے میں باتیں کی ہیں اور نہیں سارے جو رہنمایا ان کے خلاف. دیکھیں میرے ایک سیکنڈ کے لیے مجھے ٹائم دے ذرا بات کرنے کا، کہ کس طرح انہیں گھبرا کہ ایک جو لیڈر لوگ تھے ان کے نام اس نے بلایا، شہباز شریف کے بارے میں، پھر مولانا کے بارے میں، پھر زرداری صاحب کے بارے میں. شہباز شریف نہیں بلاتے؟ تو دیکھیں شہباز شریف کا کلپ دکھائیں میڈم صاحبہ کو. جی ذرا مجھے پلیز ایک سیکنڈ پوری بات تو کرنے دیا کریں نا، بات نہیں کرنے دیتے. نہیں آپ جو میں ذرا پلیز. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ گھبراہٹ کا شکار ہے جو وزیر اعظم صاحب جو ہے اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. ابھی تحریک جو ہے اگر کامیاب انشاءاللہ ہونی ہے، جب ہو کے آئے گی نا، مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے پھر اسمبلیاں توڑ دی. اتنی گھبراہٹ میں یہ اس طرح کی گفتگو کرنا کہ میں اگر یہ کامیاب ہوگی تو پھر میں دیکھیں ان کا کیا حشر کروں گا. 2 ویک پہلے انہوں نے کہا کہ اگر مجھے انہوں نے نکال دیا تو میں ان کے خلاف جو ہے اور میں زہریلا بن جاؤں گا اور میں زہر اگلوں گا اور میں ان کے لیے خطرناک ہو جاؤں گا. تو یہ ساری ان کی گھبراہٹ کا شکار ہے اور اس وجہ سے یہ اس طرح کی بیوقوفانہ باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ وہ اکیلے ہو رہے ہیں. دیکھیں ان کے ارکان اسمبلی جو ہیں ان کے ساتھی ان کو چھوڑ رہے ہیں. آج ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہے وہ علیم خان جو ہیں وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جو ہے وہ تو پہلے ہی چھوڑ چکے تھے، سیاست سے ریزائن کر چکے تھے. جی تو وہ مطلب دیکھیں وہ ان کے خلاف ہو گئے ہیں. ندیم چند صاحب ہیں جو وہ ان کو چھوڑ گئے ہیں، تو ان کے لوگ ان کو خود چھوڑ رہے ہیں. تو وہ اب تو پھر آپ لوگوں کی تو ہمت نہ ہوئی نا، وہ تو میڈیا کے خلاف ہی خود ہو گیا، خود سب کے خلاف. تو وہ خود آپ نے بیچارہ محنت تو خود کر رہا ہے نا اپنے حق کو ختم کرنے کی. انہوں نے اپنی ساری توجہ جو ہے یہ اپوزیشن کے اوپر لگائی، اس لیے تو انہوں نے 3.5-4 سال کام دکھا دیں شہباز شریف عالم میڈم صاحبہ کو، پھر زبان پہ نہیں آئیں گی، دکھا دیں. پشاور، کوئٹہ اور لاہور کے عوام، 18 کروڑ عوام تمہارے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. خود سیٹ خالی کر دو، پیسے ہمارے حوالے کر دو، وگرنہ تمہیں اور تمہارے لٹیرے ساتھیوں کو اسی چوک کے اوپر الٹا لٹکائیں گے اور تم سے قوم کی بحالی کریں گے. انتخابات کے بعد اس زرداری کو لاڑکانہ کراچی، پشاور اور لاہور کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام سے آواز چلی گئی، نہ گھسیٹا تو میرا نام سے آواز چلی گئی. زرداری اور عمران، زرداری اور عمران، زرداری اور عمران. جی شاہدہ رحمان صاحبہ، آپ کہاں راستے میں اس کے ساتھ ہیں جلوس کے؟ جی بالکل، ہم کراچی سے 9 دن پہلے چلے تھے. اچھا، کراچی سے ساتھ آ رہی ہیں، ماشاءاللہ جی ہماری رکن اسمبلی ہے. تو کیا قافلے میں سنیں سرکاری گاڑیوں کا ہی بھرمار ہے؟ نہیں جی، ہمیں تو سرکاری گاڑیاں تو ہمارے بالکل بھی نہیں ہیں. ہم سب پرائیویٹ گاڑیوں کے اندر آئے ہیں اور یہ جس نے بھی کہا ہے، جو بھی اطلاع دے رہا ہے، پی ٹی آئی کا کام ہے جھوٹ بولنا، اور وہ ہم جھوٹ پہ بڑا یقین رکھتی ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جب اپوزیشن میں تھے تو اس وقت بدترین جھوٹ بولا کرتے تھے، اور آپ نے دیکھا جب اقتدار میں آئے
तो वो 50 करोड़ नौकरी, 50 लाख नौकरियां, 1 करोड़ घर, 50 लाख घर, 1 करोड़ नौकरियां, और सारे जितने भी वादे थे कोई भी पूरा नहीं कर सके, और सबसे झूठ बोलने को यूटर्न का नाम लेते हैं। मैं तो कहती हूँ इससे बदतरीन कोई मुनासिब और झूठा शब्द नहीं है। आप अभी तक ये कह रहे थे कि जी हमारे अराइवल में असेंबली साथ है, जब आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके छोड़ने लगे तो आवाम को ये कहते थे कि महंगाई हो रही, घबराना नहीं। लेकिन जब आज आवाम निकले हैं सड़कों पे तो इनकी घबराहट का ये आलम है कि ये धमकियों पे उतर आए, गाली गलौज पे उतर गए हैं, और ये सिलेक्टिव जिस अंदाज से जो जबान इस्तेमाल कर रहा है वो ये तो कर सकता है, लेकिन पीपल्स पार्टी का ना तो वतीरा रहा है। हम आवाम निकले हैं, अपने अपने खर्चों पे निकले हैं, ना तो हमें पार्टी ने हमारी इस सिलसिले में कोई मदद की है। कहा है कि जिसे भी आना है वॉलंटियर है, तो यही वजह है कि कोई सरकारी गाड़ियां नहीं है, कोई प्रोटोकॉल नहीं है। मैंने हूँ अपनी प्राइवेट गाड़ी के ऊपर आ रही हूँ इस तरह, और मैंने अपने जो मेरे हल्के के लोग हैं उनको जो हम कर सकते थे बसें देकर, हाँ बिल्कुल हमने अपने खर्चों पे बस दी है, उस पे आ रहे हैं। नहीं तो MNA साहबा, इसमें इतना खर्चा जो हमारे साथ है अपना JUIF के जी कमालुद्दीन साहब ही MNA साहब बैठे हैं, उनको यही मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ तो ये इतना पैसा जो खर्च कर रहे हैं उसका कोई नज़र आता है, कोई रिटर्न जा भाई कि आवाम को फ़ायदा हो इसका? आपने देखा जब हम निकले तो पेट्रोल की कीमतें भी कम हुई, बिजली की कीमतें भी कम हुई, तनख्वाहों में भी इजाफा हुआ। तो आज ये बौखलाहट नहीं तो क्या है? वो शायद किसने गुज़िश्ता 3.5 साल में 70 रुपए से जायद जो है पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाए थे, आज क्या वजह है कि उसने जो है इसको कम किया? ये सारी चीजें आपको नजर आ रही है, और अब ये इक़्तिदार भी छोड़ेगा, क्योंकि ये आवाम का ठाठे मारता समंदर इसको नहीं छोड़ेगा। कल इंशाअल्लाह हम इस्लामाबाद में आ रहे हैं और दिखाएंगे कि आवाम की ताकत से किस तरीके से बड़े बड़े जो है तख्त ताज बह जाते हैं। और कितनी गाड़ियां हैं टोटल, कितनी गाड़ियां और कितनी बसें हैं? देखिए इस वक्त तो हम चले थे हजारों की तादाद में, आज ये कल जो लाहौर में हमें नजर आया 10 लाख से ज्यादा लोगों का एक हुजूम था, और गाड़ियां जो है सैकड़ों किलोमीटर के ऊपर जो है वो फैली हुई है। तो आप अंदाजा कर लें कि ये रैली खत्म नहीं हो रही। हम अभी इस तक हो गए थे पीछे, मैं काफी देर से कोशिश कर रही हूँ कि आगे निकले, लेकिन हमें इसका कोई क्रम मिल नहीं रहा। तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मैं समझती हूँ कि बहुत बड़ी कामयाबी है। इस वक्त आवाम जिस मसीहा को ढूंढ रहे थे, आज वो मसीहा जो है उनके दरमियान है। और क्या कौन प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, बिलावल साहब बनेंगे या शहबाज शरीफ साहब बनेंगे? देखिए जी, ये वक्त बताएगा कि कौन बनेगा, किस पे आवाम एतमाद करती है, किसको आवाम चाहती है। जमहूरियत का तकाजा यही है कि, और जमहूरियत का यही हुस्न है कि आवाम की ताकत से जो है वो हुकूमतें बनती हैं, सिलेक्टेड नहीं होती। जिसको सिलेक्ट करके लाया गया, जिसको बड़ी जितवाया गया, जिसको बैठाया गया मक़सद इक़्तिदार पर, उसने क्या डिलीवर किया? मात्र बातों से हुकूमत नहीं चला करती। इन्होंने 3.5 साल के अंदर मुल्क की मईशत का जो सत्यानाश। अच्छा, आप ये बताएं कि बिलावल साहब ने कहा है कि हम आएंगे तो इसकी क्लास लेंगे, देखेंगे कैसे इसको निकालना है। तो वो क्या डी चौक पे इजाज़त मिल गई 4 घंटे से ज़्यादा, उसके बाद कोई आपका इकदाम करने का फैसला है कोई ऐसा कि वो निकल जाए? देखिए ये कल आपको पता चलेगा कि हम किस तरीके से हमारा आवाम का जो ठाठे मारता समंदर है इस्लामाबाद में दाखिल होगा। कितनी देर हम स्पीच करने, कितनी देर जलसा करना है, वो चेयरमैन साहब बाहिनी मशावरत के साथ करेंगे, और अगला अल्लाह अमल कल हमें बताया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। छोटा सा वक्फा लेते हैं, फिर आते हैं वापस। जनरल साहब हमारे साथ हैं? जी बिल्कुल। जनरल साहब, ये पेशावर का वाक़या और ये बड़ा एक अलमनाक, बड़ा जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है, तो ये क्या मुझे तो लगता है कि कोई बैरूनी ये मूवमेंट के अलावा इतना बड़ा हादसा नहीं हो सकता। शिया सुन्नी फसादात का अमल नहीं है, ये बैरूनी कोई हाथ है जिसने ये सब कुछ करा है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आपको मालूम है कि हमें बहुत कामयाबियाँ मिली हैं, साथ साथ हमने बहुत कुर्बानियाँ भी दी हैं, और ये दहशतगर्दों की कुछ वाक़ियात हैं
तो इस तरह के हमले बलूचिस्तान में भी कर रहे हैं और अभी KP में ये पेशावर का वाक़या पेश आया है। मैं बिल्कुल आपके साथ इत्तेफाक करता हूँ कि इस तरह के जो वाक़यात हैं उसमें जो बैरूनी ममालिक की जो सपोर्ट है, खुसूसन उनकी जो माली सपोर्ट है या उनकी जो हिमायत है या पाकिस्तान के अंदर अगर उनके सहूलतकार हैं, माली मददगार हैं, तो उनके बग़ैर ये मुमकिन नहीं है। अभी तक जो हमें पता चला है वो यही है कि जो दाइश खुरासान का ग्रुप है उनके कुछ लोग इसमें शामिल हैं, लेकिन वो लोग शायद उनके चंद लोग ऐसे थे जो कि पाकिस्तान में बहुत अरसे से रह रहे थे और शायद उनके स्लीपर सेल के तौर के ऊपर काम कर रहे थे। तो बात यह है कि अभी तो उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है और मेरे ख्याल में जो गवर्नमेंट है, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, उनको काफ़ी उसमें से लीड्स मिल गई हैं और चंद दिनों में मेरे ख्याल में इन लोगों को गिरफ्तार भी किया जाएगा। लेकिन साथ साथ ज़रूरी है कि हम बात करें जो कौमी सलामती पॉलिसी भी बनी है जिसका फोकस रहा है अवाम की हिफाजत, अमन व अमान के क़याम का, तो वो जो है बैरूनी ख़तरात और अंदरूनी दोनों ख़तरात के ख़िलाफ़ जो है ये पॉलिसी हमारी बनी है। लेकिन ये सिर्फ एक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है। इसके बाद मेरे ख्याल में प्रोविंशियल सिक्योरिटी पॉलिसीज भी बनना चाहिए हर सूबे के लिए, साथ ही GB और कश्मीर के लिए भी, क्योंकि 18th अमेंडमेंट के बाद जो लॉ एंड ऑर्डर है वो एसेंशियली प्रोविंसेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और पर्टिकुलरली जो पुलिस डिपार्टमेंट है और पुलिस के अंदर जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है उनकी कैपेसिटी बढ़ाना, उनकी ट्रेनिंग के ऊपर तवज्जो देना, इन चीज़ों के लिए मेरे ख्याल में जनरल साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। आप बड़ी पायदार बात आपने की है कि ये 18वीं तरमीम ने एक तो बेड़ा गर्क किया। मैं कहता हूँ बहुत सारी ऐसी क्लाजें थीं जिनकी ज़रूरत थी कि वो उससे डिलीट होनी चाहिए थी, लेकिन ना हुई। मैं खुद गया था सुप्रीम कोर्ट में, खुद पेश होता रहा था 17 जजेस के आगे और इन पर्सन आगू करता था, लेकिन हो गई वो। अभी उसके बावजूद उस 18वीं तरमीम में ये लाजमी है कि सूबे खुद मुख्तियार हैं और सूबों की वो सिक्योरिटी, टेररिज्म, इंटेलिजेंसिया उस तरह काम नहीं कर रही जिस तरह करना चाहिए। बलूचिस्तान की इन्वायरमेंट कुछ और है, फ्रंटियर की इन्वायरमेंट कुछ और है, सिंध कुछ और चाहता है, पंजाब के माहौल कुछ और है। तो इसलिए इनको इंडिपेंडेंट सिक्योरिटी जो सूबों को इंतज़ाम करना चाहिए ना, उसकी लिमिट बढ़ानी चाहिए। ये आपने बड़ी पायदार मशवरा दिया है कि कौमी सलामती में इसको डिस्कस करना चाहिए। जी क्यों जनरल साहब? मैं आगे अगर आज इजाज़त है तो आगे बोलूं? हाँ बढ़ दो, करें करें। अच्छा, तो अब ये है कि जो नेशनल इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी है वो अभी तक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के तहत ड्राफ्ट फॉर्म में है। उम्मीद करते हैं कि वो भी अभी फाइनलाइज होगी और जब वो फाइनलाइज होगी तो मेरे ख्याल में फिर काम और ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब एक नेक्टा का रोल का जिक्र मैं करना चाहूँगा, जिसके वेबसाइट के ऊपर तकरीबन 80 प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र है और उसको अगर आप गौर से देखते हैं तो आपको पता चलता है कि उसमें मसलक के बुनियाद पर बनने वाली बहुत सारी ऐसी पार्टियां हैं, ऐसी ग्रुप्स हैं जिनका जिक्र तो 2013 से जो है वो हो रहा है और उनकी एक लिस्ट बनी हुई है, लेकिन उनके खात्मे के लिए मेरे ख्याल में कोई ख़ास काम नहीं हो रहा है। और साथ साथ जो नेक्टा के मैंडेट है, मेरे ख्याल में वो मैंडेट तो बड़ा क्लियर है और उसमें उनको बताया गया है कि वो दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का खात्मा करेंगे, लेकिन उनका एम्फेसिस जो है अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो है वो इंटेलेक्चुअल परसूट्स के ऊपर है, जिसमें सेमिनार्स हैं, वर्कशॉप्स हैं, दफ्तरी मामलात हैं। वो तो ठीक है, लेकिन मेरे ख्याल में जो उनका फोकस है वो दहशतगर्दी के का मुकाबला करने में होनी चाहिए और उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है अगर उसको चेंज करने की ज़रूरत है तो उसको भी करना चाहिए और ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की मेरे ख्याल में रिस्पॉन्सिबिलिटी है
کہ اگر اتنا ایک بہت بڑا ادارہ بنایا گیا ہے اور اس کو نیشنل اسمبلی کی طرف سے ایک مینڈیٹ ملی ہے تو اس کو میرے خیال میں ایک بہت ہی پرومیننٹ رول جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے، اور جو صوبے ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ان کو جو ہے ان کا ساتھ دینا چاہیے، اور عوام کو ان کو متنبع کرنا چاہیے، وارننگ ایشو کرنی چاہیے ان کو. جس طرح پشاور کا جو واقعہ ہے، انیشلی میڈیا رپورٹس یہ آئی تھی کہ ان کو کوئی وارننگ نہیں ملی تھی، تو نیکٹا کو میرے خیال میں یہ چیز چیک کرنا چاہیے. پروونشل جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے ان کی بھی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے، اور اگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی کوئی غلطی، کوئی کوتاہی، کوئی کمی ان میں ہوتی ہے تو اپنا سیکیورٹی آڈٹ بھی ضرور ہونا چاہیے. اور یہ آڈٹ نہ صرف جو انٹرنل ڈپارٹمنٹل انکوائریز ہیں ان کے تھرو ہونا چاہیے، بلکہ تھرڈ پارٹیز کے تھرو، لائک کسی اور پروونس سے اگر لوگ آتے ہیں تو وہ ضرور وہ خامیوں کی نشاندہی کرنی چاہیے، تاکہ آئندہ کے لیے ہم سبق سیکھ سکیں اور اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہوں. لیکن یہ تو ہم باتیں تو ہر وقت جنرل صاحب یہی مشورہ دیتے ہیں، لیکن دوبارہ ہماری انٹیلیجنسیا کی سستی، غفلت یا جو بھی سمجھیں کہ اس قسم کے واقعات رونما ہو جاتے ہیں اور ہم ان چیزوں پہ، اس مشاورت پہ عمل نہیں ہوتا. ہماری سیکورٹی سلامتی کونسل میں بھی یہ چیزیں ڈسکس بھی ہوتی ہیں، لیکن عمل کیوں نہیں ہوتا؟ جو بدقسمتی یہ ہے کہ عمل نہیں ہوتا. عمل تو بالکل، یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ جہاں تک امپلیمنٹیشن کی بات آتی ہے تو وہاں پہ ہماری کمزوری ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ میں بتاتا چلوں کہ یہ میرے خیال میں صرف یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، چاہے وہ پروونشل ہو چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو، یہ عوام کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے. یہ ہماری جو پولیٹیشینز ہیں ان کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہمیں عدالتی اور آئینی حمایت کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ جو ہماری عام عدالتیں ہیں وہ اس طرح کے کیسز کو ڈیل کرنے کے لیے میرے خیال میں وہ صحیح عدالتیں وہاں ان ڈیل کرنے کے لیے وہ نہیں بنی ہیں. وہ انگلش لا کے اوپر بیسڈ ہیں، جہاں پہ ایویڈنس جو ہے دونوں سائڈس کا دیکھا جاتا ہے. اور انفارچونیٹلی جب بہت سارے دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں تو کیونکہ ایویڈنس میں کچھ کمیاں یا خامیاں ہوتی ہیں تو یا تو وہ جو دہشت گرد ہیں وہ رہا ہو جاتے ہیں یا ان کے کیس بہت لمبے ہو جاتے ہیں. تو اس کا مداوع یہ ہے کہ جو ہمارے اسپیشل کورٹس ہیں اور اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں ان کو میرے خیال میں مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، ان کو بڑھانے کی ضرورت ہے، تاکہ جو دہشت گرد ہیں ان کو قرار واقعی سزا ملے اور اس سے اور فوری طور پہ ملے تاکہ جو آگے پیریڈ لیٹ ہوتا ہے جب وہ ہوتا ہے وہ آگے واقعات میں کمی آ سکے. بالکل ایگزیکٹلی. تو میں نے سیاسی حمایت کی جو ہے یہ بات کی ہے کہ دیکھیں لوسٹ لیول کے اوپر جو ہمارے ناظمین ہیں اور چاہے وہ پروونشل اسمبلی کے ممبرز ہیں ان کو میرے خیال میں انوالو ہونا چاہیے. اور یہ تو ایسا ہی سیریس ایشو ہے جس میں یہ تو الیکشن مینیفیسٹو کا حصہ ہونا چاہیے، اور عوام کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کون سے علاقوں میں، کون سے صوبوں میں، کون سے ضلعوں میں، کون سے تحصیلوں میں امن و امان قائم ہے، اور وہاں پہ اگر امن و امان قائم نہیں ہے. جی جنرل صاحب میرے ساتھ ہیں شیخ شکیل صاحب، یہ جو ہے سینئر جرنلسٹ ہیں، دی نیوز کے ایڈیٹر رہے، ابھی لکھتے بھی ہیں، تو یہ آپ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں. صاحب آپ بات تو بڑی اچھی کرتے ہیں کہ بھئی نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے ہر چیز پہ، تو کیا یہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی جب بنائی تھی تو پھر ساروں سے کنسنسس ہوا تھا، سیاستدانوں کے ساتھ، دونوں پارلیمنٹ کے ہاؤسز کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ؟ تو جب آپ کا کنسنسس نہیں ہوا تو اب آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ دیکھیں اس میں جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے ان کو ایک فارمل انویٹیشن دی تھی جس کو انہوں نے کچھ وجوہات کی بجائے ان کو ریگریٹ کر دیا تھا، لیکن بعد میں ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئی تھی، ایک نہیں کئی ملاقاتیں ہوئی تھی، اور ان کو بریف کیا گیا تھا، اور انہوں نے اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی کو اپریشیٹ بھی کیا. اور وہ ممبر بھی ہیں، لیڈر سارے ممبر ہیں اس میں.
اور NSA نے یہ بھی ان کو کہا تھا کہ اگر آپ کے کوئی بھی تجاویز ہوں تو وہ ابھی بھی، کیونکہ نیشنل سیکورٹی پالیسی ایک ڈائنامک ڈاکومنٹ ہے اور اس میں چینج آ سکتی ہیں، تو اگر پالیٹیشنز کی طرف سے، پارلیمنٹیرین کی طرف سے، جو دو ہماری نیشنل یہ کمیٹیز ہیں، جو سینٹ کی سیکورٹی کمیٹی ہے اور نیشنل اسمبلی کی ہے، ان کی طرف سے اگر کوئی بھی تجاویز آتی ہیں تو وہ شامل کرنے کے لیے تیار تھے. لیکن آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ ایک شروع میں ہی ہونا چاہیے تھا، شروع میں نہیں ہوا، لیکن ابھی بھی تجاویز وہ دے سکتے ہیں، لیڈر میں کمیٹی میں ہے، نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں ڈسکس نہیں ہوا. میں بھی ہاں وہ ٹھیک ہے، وہ آپ کی بات ٹھیک ہے. بتائیں. میں بھی ایک تجویز دیتا ہوں جنرل صاحب، میرا تعلق جو ہے وہ بلوچستان سے ہے، اور بلوچستان کے MLA ہیں اور مولانا صاحب کی پارٹی کے ہیں. پھر بلوچستان میں جو ہمارا اپنا حلقہ انتخاب ہے یا ہمارا اپنا علاقہ ہے وہ افغانستان کے بارڈر کے ساتھ ملحق ہے. اچھا ہاں، آپ کا خاص ہمیں بارڈر پہ باقاعدہ ایک نظر ہے. ہم ابھی بھی دیکھتے ہیں کہ بارڈر پہ لوگ جب سمگلنگ کے طریقے سے آتے جاتے ہیں، یہ حالت ہم نے اپنے علاقے کے لوگوں سے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے. علاقے کے لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ بارڈر پہ باقاعدہ رات کو سمگلنگ ہوتے ہیں انسانوں کا. وہاں سے بھی لوگ آتے ہیں، یہاں سے بھی لوگ جاتے ہیں سمگلنگ کے ذریعے سے. تو آپ خود اندازہ لگائے ہیں کہ جس ملک کا بارڈر ایسا غیر محفوظ ہو کہ وہاں پہ باقاعدہ غیر ملکوں کا سمگلنگ ہو تو پھر امن کہاں سے؟ ابھی بھی ہو رہی ہے. ابھی بھی ہو رہی ہے. میں ایسا نہیں کہہ رہا ہوں، باقاعدہ ایک ثبوت کے طور پر. اچھا آپ تو اس علاقے کے MLA ہیں. میں اس علاقے کا MLA ہوں، مجھے سب کچھ معلوم ہے کہ بارڈر پہ کیا ہو رہا ہے. تو پھر ہماری سیکورٹی کونسل کیا کر رہی ہے، سلامتی کونسل کیا کر رہی ہے، بارڈر کا کیا فائدہ ہوا؟ تو بارڈر کا کیا فائدہ؟ یہ پہلی دفعہ میں سن رہا ہوں. اصل بنیادی چیز یہ ہے اچھا کہ جب تک ہم اپنے بارڈر کو سخت نہ کریں، مضبوط نہ کریں اور اس سمگلنگ پہ ہم پابندی نہ لگائے، اگر کسی بھی ادارے سے یہ جرم سرزد ہو جائے ان کو سخت سزا دی جائے. صرف یہ نہیں ہے کہ عوام مجرم ہیں یا سیاسی لوگ تعاون نہیں کر رہے ہیں. اصل تعاون جو ہمیں درکار ہے اداروں کا درکار ہے. نہیں آپ لوگ تعاون کریں نا. آپ جو بندے سمگل ہوتے ہیں آپ کی عوام اٹھائے ان بندوں، گورنمنٹ کو نشاندہی کرے. میں کس کو اٹھاؤں؟ نہیں نشاندہی تو کرے نا. نہیں تو یہ پہلی دفعہ ہم سن رہے ہیں. ابھی دیکھیں نا جتنے بلوچستان میں واقع ہوتے یہ کرتے تو یہی لوگ ہیں نا جو باہر سے آتے ہیں، پے رول پہ آتے ہیں. اور یہی لوگ دیکھو ناجی صاحب، آپ کا جو افغانستان کا بارڈر ہے 2200 کلومیٹر بارڈر ہے. پتہ ہے جب تک آپ بارڈر کو محفوظ نہیں کریں گے، اس کا حفاظت نہیں کریں گے تو آپ علاقے میں کبھی امن نہیں آئے گا. آپ کے ملک میں جو لوگ رہ رہے ہیں، آپ کے جو شناخت کارڈ کا ادارہ ہے، ہم نے کئی دفعہ سنا ہے کہ افغان ریفیوجیز ہو یا کسی اور ملک کا ہو، وہ باقاعدہ آپ کے پاکستان کا شناخت کارڈ بنوایا ہے. ہم جب شناخت کارڈ بنواتے ہیں تو ہمارے لیے مسئلہ ہے، اگر وہ لوگ بنواتے ہیں ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. جب تک ہم اپنے ملک کا اس طریقے سے صفایا نہ کریں کہ جو غیر ملکی ہمارے ملک میں رہ رہے ان کا رجسٹریشن. جناب صاحب یہ تو بڑی خطرناک بات ہے کہ یہ جو ابھی تک انسانوں کی سمگلنگ وہاں سے جاری ہے تو نیچرلی وہی لوگ ہی کرتے ہیں جو سمگل ہوتے ہیں. یہ دیکھیں میں بالکل ان کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ جو ہماری بارڈر مینجمنٹ ہے اور سیکیورٹی ہے وہ اس پہ امپرومنٹ ہو سکتی ہے. دیکھیں جو پاک افغان بارڈر ہے اس کی فینسنگ تقریباً ابھی 95% مکمل ہو گئی ہے، اور باقی جو میکینزمز ہیں جو کہ لیگل کراسنگز ہیں وہ بھی بہت امپروو کر گئی ہے پہلے سے. لیکن ابھی بھی کچھ کراسنگ پوائنٹس ایسے ہیں جہاں سے لوگ چھپ کر آتے ہیں. پاک ایران بارڈر جو ہے وہ میرے خیال میں صرف ابھی کوئی 60% جو ہے اس کی فینسنگ ہوئی ہے. تو بہت سارے لوگ بلوچستان میں خصوصاً وہ پاک ایران بارڈر کے تھرو آتے ہیں. پاک ایران بارڈر اس کو میرے خیال میں مکمل کرنے کی ضرورت ہے. اسمگلنگ کا جہاں تک تعلق ہے میں بالکل ان کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ اس میں جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں، چاہے فیڈرل ہیں چاہے پروونشل ہیں، ان سب کو مل کر میرے خیال میں اس کا تدارک کرنا چاہیے. لیکن عوامی مدد اور سپورٹ کے بغیر یہ کام بھی مجھے مشکل لگتا ہے.
इसमें ये है कि आप जैसे जो पॉलिटिशियंस हैं मेरे ख्याल में मीडिया के थ्रू या अपने जलसे जुलूस के थ्रू जो है वो आप लोगों को इस पे जो है एजुकेट भी कर सकते हैं। साथ ही जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी अगर कमजोरियां हैं तो मेरे ख्याल में उनकी निशानदही भी कर सकते हैं। और जब वो हम मिलकर काम करेंगे तो ना सिर्फ स्मगलिंग बल्कि ये जो दहशत गर्दी है उस पर काबू पा सकेंगे। अफगान रेफ्यूजीज अभी तक 3 मिलियन पाकिस्तान में बैठे हैं और अब तो तालिबान की हुकूमत ने चूंकि दावा कर लिया है कि अफगानिस्तान में मुकम्मल अमन है, तो आहिस्ता आहिस्ता इनकी वापसी भी शुरू होनी चाहिए ताकि इनके थ्रू इन लोगों के बीच में अगर ऐसे कोई तखरीबकार हैं तो उनका भी जो है उनको भी हम पकड़ सकें या हुकूमत उनके खिलाफ बाकी कार्रवाई कर सके। थैंक यू जनरल साहब, थैंक यू वेरी मच। बातें तो बहुत थी और आपने आज बहुत बड़ी बात की है जो कि अभी तक, क्योंकि पिछले दिनों में ये रूमर चली थी कि बिल्कुल अभी कोई इंसानों को जो स्मगलिंग है ये दहशत गर्दी की उस पर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हो गया, हमारे सिक्योरिटी अदारों ने कर लिया है, लेकिन ये फिर अभी तक हो रहा है तो बड़ी अफसोसनाक बात है और उसको बंद होना चाहिए। और उसमें आप लोगों की सर ये हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी है। कुछ मंथ से ये दोबारा दहशत गर्दी सार उठा रही है। आपको पता है जब 2013 में PMLN की हुकूमत आई थी तो उस वक़्त भी हर रोज़ ये दहशत गर्दी के हमले होते थे, लेकिन उन्होंने कंट्रोल किया था। लेकिन ये बदकिस्मती है कि इस हुकूमत का जो है वो उनका और कोई मोटिव है, वो पता नहीं किन कामों में मसरूफ़ है, वो मुल्की हालात को बेहतर करने में बहुत नाकाम है। चलो नाज़ी साहब बेअदबी माफ़, मैं ये बात कई दफ़ा कह चुका हूँ कि बलूचिस्तान का जो हालत है, जो सूरत हाल है वो अभी आपको जो इत्तेहाद है ना उसमें ये शामिल है कि मौलाना साहब को बलूचिस्तान की गवर्नमेंट भी देंगे और सूबा सरहद की देंगे। आप मेरा अर्ज सुन लें। मेरा अर्ज ये है कि ये जो चेक पोस्टें हैं आप उनको गिन लें, कितने चेक पोस्टें हैं। ये कैसा गैर मुल्की है जब इन चेक पोस्टों से गुजरता है, देखने की ज़रूरत है। और मेरी अर्ज ये है कि आप कौमी असम्बली पार्लियामेंट के मेंबर हैं और आपको ये चीज़ें पार्लियामेंट में उठानी चाहिए और आप दोनों पार्लियामेंट सरहदों पे इतनी बाढ़ लगाई है, इतना पैसा आप लोग एक दूसरे को गाली देने से तो फारिग नहीं होते, एक पावर के चक्कर में रहते हैं सारी पार्लियामेंट। इमरान खान अपनी कुर्सी बचाता है, आप कुर्सी लेने के चक्कर में हैं। इस तरह मुल्क की मफाद की तरफ तो किसी की कोई तवज्जो नहीं है। तो अब शेख साहब क्लोजिंग यही है कि ये मूव तो है बहुत बड़ी, हर तरफ लोग उठ खड़े हुए हैं, लेकिन मेरा जो अपनी तजज़िया है कि पंजाब में चेंज आ जाएगी और मेरी अपनी ज़ाती राय है कि पंजाब में बोझदार चला जाएगा। ये बात आपकी ठीक है कि वोट ऑफ नो ट्रस्ट जो है ना ये एक मुश्किल बात है। पंजाब में चेंज आ जाएगी। वोट ऑफ नो ट्रस्ट बड़ा मुश्किल काम है, उसमें शायद टाइम लगे, लेकिन पंजाब में जो है वो वोट ऑफ नो वो हो जाएगा। तो अगर ऐसा पंजाब जाता है तो फिर आपको पता है कि फिर नहीं पंजाब में हो जाएगा। ये जो मूव अलीम खान और ये देखी है ना, जो फ़र्क इतना है कि वो मेरा ख्याल है इसको मीट कर जाएंगे और ये पंजाब में हो जाएगा। तो आगे देखते हैं क्या होता है, अल्लाह तो करे कि कोई ना कोई आपस में समझौता करे। हाउस में जो मीटिंग हुई है 3 बड़ों की वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है और उसमें मेरा ख्याल है वो तारीख वगैरह भी डिसाइड करना चाहते हैं। चलो थैंक यू वेरी मच शेख साहब, MNA साहब, पार्लियामेंट के मेंबरान साहब, अल्लाह ताला आप लोगों को तौफीक दे मुल्क की खिदमत करने की। और हम दुआ कर सकते हैं कि वो काम हो, वो हुक्मरान आए जो मुल्क की खिदमत करे और मुल्क के लिए बेहतर हो। जो भी हो, हम तो न्यूट्रल लोग हैं, जो भी हो जो मुल्क के लिए बेहतर हो। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया।